अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप भाइयों के लिए शैतान की बेटी की हाज़िरी लेकर आया हूं। इस अमल को करने के बाद आप दुनिया का हर जायज़ व नाजायज़ काम सिर्फ चंद सेकंड के अंदर ही करवा सकते हैं। लेकिन आपको अमल जो बताऊंगा इसमें कुछ शराइत व ज़वाबित हैं जिन पर अमल करना इंतहाई ज़रूरी है। अगर मेरे बताए हुए इस तरीक़ेकार पर आप ये अमल करेंगे तो आपको 1000% इसमें कामयाबी मिलेगी और आपका दुनिया का कोई भी किसी भी तरह का मसला मसाइल है, आपका हर काम जायज़ हो नाजायज़ हो, हर काम सिर्फ चंद सेकंड के अंदर ही करेगी। अमल की जाने बढ़ने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए बगैर टाइम ज़ाया किए अमल की जानिब चलते हैं। इस स्क्रीन पर आपको जो मंत्र दिखाई दे रहा है, इस मंत्र को आपने पढ़ना है, मुँह ज़बानी अच्छे तरीके से याद कर लेना है ताकि आपसे किसी किस्म की गलती ना हो। देख कर हरगिज़ नहीं पढ़ना। बिनते इब्लीस हाजिर हो, हाजिर हो, हाजिर हो। 3 मरतबा आपने पढ़ना है, हाजिर हो। बिनते इब्लीस हाजिर हो, हाजिर हो, हाजिर हो। इस तरीके से ये मंत्र पढ़ना है। तो आपने इस अमल को 3 दिन करना है, मंगल, बुध और जुमेरात। 3 दिन आपने करना है, हर रोज़ रात को 12 बजे। यह बात ज़हन में रखनी है। किसी भी बात जो आपको बताई जा रही है उस पर अमल करना इंतहाई ज़रूरी है अगर आप इसमें कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। तो इस परी की हाज़िरी को आप हमेशा के लिए अपने पास रख सकते हैं। सिर्फ एक दफ़ा ज़िंदगी में आपने बिनते इब्लीस का अमल करना है, उसके बाद आप ज़िंदगी भर इससे अपना हर जायज़ व नाजायज़ काम ले सकते हैं। चाहे वो मर्द हो औरत हो, कोई भी इस अमल को कर सकता है। लेकिन क्योंकि जब ये परी की हाज़िरी होगी तो ये थोड़ी सी अपनी डरावनी शक्ल में आएगी, तो लिहाजा कमज़ोर दिल वाले इस अमल से दूर रहें और सिर्फ वही इस अमल को कर सकते हैं जो मजबूत दिल हैं, जो पत्थर दिल हैं, चाहे वो मर्द हो या औरत हो। इस अमल की आपने ज़कात भी लाजमी अदा करनी है। ज़कात इसकी ये है कि आपने 3.25 किलो गोश्त ले लेना है और इस गोश्त को आपने 3 हिस्सों में तकसीम करके 3 गरीब आदमियों में आपने दे देना है। या तो फिर आपने कब्रिस्तान में चले जाना है और कब्रिस्तान में आपने ये गोश्त फेंक कर वापस आ जाना और पीछे मुड़कर हरगिज़ नहीं देखना। ये ज़कात आपने अमल शुरू करने से पहले पहले लाजमी अदा करनी है, उसके बाद ही आपने इस अमल को शुरू करना है। और इसमें एक बहुत ही ज़रूरी बात जो मैं आपको बताता चलूं, जिस पर आप अमल करेंगे तो ही आपको कामयाबी मिलेगी, वरना आपका नुकसान भी हो सकता है। इस बात को ऐसे ना समझिएगा, अच्छे तरीके से आपने इसको जहन नशीन कर लेना है ताकि आपसे ये गलती ना हो। जब 3 दिन आप मुकम्मल कर लेंगे तो तीसरे दिन इस बिनते इब्लीस की हाज़िरी हो जाएगी और वो आपको पहले, अगर कोई मर्द इस अमल को कर रहा है तो वो हम बिस्तरी की ख्वाहिश करेगी, लेकिन जब हाज़िरी होगी तो आपने पहले उससे बातचीत नहीं करनी जब तक कि वो खुद आपको बुलाए ना या आपसे बात ना करे। और इशार भी आपने लाजमी लगाना है। बंद कमरे में तन्हाई में बैठकर अकेले, कोई भी आपके आसपास मौजूद ना हो, और वज़ू हो या ना हो कोई मसला नहीं, बगैर वज़ू के भी आप इस अमल को कर सकते हैं। जब आप इस अमल को आयतल कुर्सी 3 मरतबा पढ़कर हिसार लगा लेना है। जब हाज़िरी होगी तो तब तक आपने उससे बात नहीं करनी जब तक कि वो खुद आपसे बात ना करे। इस शर्त पर आपने अमल लाजमी करना है। अगर तो आपने उससे पहले उससे बात कर ली, ये गलती आपने कर दी, तो वो आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। ये बात ज़हन में रखनी है, वरना आपकी जान आपके लिए बहुत कीमती है। सब के लिए, हर किसी की जान, उसका माल बहुत कीमती होता है। तो इस शर्त पर आपने अमल लाजमी करना है ताकि आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो। पहले वो खुद आपसे बात करेगी तभी आपने उससे बात करनी है, अदरवाइज़ पहले आपने उससे बात नहीं करनी। जब वो आपसे बात करेगी तो पूछेगी आपने मुझे क्यों बुलाया, क्यों हाजिर किया।
تو آپ نے کہنا ہے کہ میں آپ کو اپنا دوست بنانا چاہتا ہوں، آپ کو اپنے تابع کرنا چاہتا ہوں، تاکہ میں اپنے زندگی کے دنیاوی جو بھی مسائل ہیں اس کو حل کروا سکوں، اپنا آپ سے ہر جائز و ناجائز کام کروا سکوں۔ تو وہ آپ سے یہ شرط رکھے گی، اگر آپ مرد ہوں گے یا اس عمل کو کر رہے ہوں گے تو وہ آپ سے ہم بستری کی شرط رکھے گی کہ پہلے میرے ساتھ ہم بستری کرو، اس کے بعد ہی میں آپ کی تابع ہوں گی اور آپ کا ہر کام کروں گی۔ تو آپ نے اس شرط کو مان لینا ہے۔ تو وہ جب مان لیں گے تو وہ آپ سے ہم بستری پہلے کرے گی، اس کے بعد پھر آپ کی تابع ہو جائے گی اور آپ کو ایک انگوٹھی دے گی جس کو آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے اور اس کو دوبارہ جب چاہیں حاضر کر سکتے ہو۔ اس انگوٹھی کو آپ نے رگڑنا ہوگا تو اسی وقت آپ چند لمحے کے اندر آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ اور جب آپ نے اس بنت ابلیس کی حاضری کرنا ہے تو آپ نے اکیلے ہی بیٹھ کر کرنا ہے۔ دوبارہ کسی بھی وقت جب بھی آپ کو ضرورت پڑے اس کی حاضری کی تو آپ نے اکیلے تنہائی میں آپ نے چلے جانا ہے، وہاں پر ہی آپ اس کو حاضر کر سکتے ہیں۔ اگر کسی بندوں کے درمیان، لوگوں کے درمیان یا گھر میں فیملی کے درمیان اگر آپ نے اس کی حاضری کر لی تو کسی دوسرے شخص کو یہ نقصان دے سکتی ہے، اس لیے آپ نے اکیلے ہی اس کی حاضری کرنی ہے۔ اس طرح وہ آپ کی تابع دار ہو جائے گی زندگی بھر کے لیے، اور آپ کو ہر مسئلے سے، ہر مشکل سے، ہر پریشانی سے نجات دلائے گی، اور دنیا کا جیسا بھی آپ کا جائز و ناجائز کام ہے صرف چند سیکنڈ کے اندر ہی، بہت ہی طاقتور یہ بنت ابلیس ہے جو چند سیکنڈ کے اندر ہی آپ کا ہر کام کیا کرے گی۔ اس عمل کی اجازت آپ نے لازمی طلب کرنی ہے، اجازت کے بغیر اس عمل کو ہرگز نہیں کرنا، ورنہ آپ کا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ ہم سے اجازت لیں گے تو ہماری پوشیدہ طاقتیں آپ کے ساتھ رہیں گی، آپ کے ہر کام میں آپ کی مدد کریں گی اور آپ کو ہر نقصان ہونے سے بچائیں گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ عمل خود نہ کر سکتے ہوں یا آپ کو عمل کرتے وقت کوئی مسئلہ پریشانی آئے تو آپ سکرین پر دیے گئے ہمارے واٹس ایپ نمبر 0307 093 18 98 اس نمبر پر رابطہ کر کے اپنا ہر جائز و ناجائز مسئلہ بھی حل کروا سکتے ہیں اور بنت ابلیس کی حاضری بھی اپنے نام پر ٹرانسفر لے سکتے ہیں۔ جن بھائیوں کو میں اس عمل کی بنت ابلیس کی حاضری ٹرانسفر کر چکا ہوں انہیں ہی پتہ ہے کہ ہم کس طرح اس کو اپنے استعمال میں لا رہے ہیں، یا ہم اسے کیسے کام لے رہے ہیں، یا ہم اپنی زندگی کے کتنے مسائل، کتنے پریشانیوں سے چھٹکارا حاصل کر چکے ہیں۔ دنیا کو کوئی بھی آپ کا جیسا بھی کام ہوگا، ہر کام صرف چند سیکنڈ کے اندر ہی کرے گی۔ ایک دفعہ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے زندگی میں تو پھر اس کا کمال دیکھیے گا۔ ہے تو یہ بنت ابلیس ستلی پری ہے، لیکن کام آپ کا ہر کرے گی جو بھی جائز ناجائز ہو۔ اگر آپ میرے بتائے ہوئے طریقہ کار پر عمل کریں گے تو ساری زندگی کے لیے آپ کو کسی بھی طرح کا مسئلہ کو پریشانی نہیں آئے گی۔ تو آج کے لیے اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔